बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम को नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, खबर ये है कि पिछले 72 घंटों में इमरान खान के साथ डील के बयानिए को जोड़ने की कोशिश की गई, लेकिन दूसरी तरफ अदालतों में तोशाखाना 2 केस की जब फर्द जुर्म आयद करने का मामला आया तो प्रोसिक्यूशन ने पूरा जोर लगाया कि फर्द जुर्म आयद हो सके। ये पहली दलील है कि किसी किस्म की डील इमरान खान ने नहीं की। यानी तोशाखाना 2 केस में जमानत होती है, अदालत जमानत देते हुए ये मेक श्योर करती है कि आपने ट्रायल में पाकिस्तान की अदालतों से ताउन करना है, ट्रायल कोर्ट से ताउन करना है। नंबर 1, प्रोसिक्यूशन पूरा जोर लगा रही है कि किसी तरह फर्द जुर्म आयद हो सके। अगर डील होती तो इतनी जल्दी ना होती ट्रायल कोर्ट को जो अदालत में इस वक्त हो रहा है। दूसरी तरफ जो तोशाखाना 1 केस था, इसमें अली जफर साहब इस वक्त दलाइल दे रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। मियां गुल हसन औरंगजेब और आमिर फारूक साहब जो हैं इसकी समाअत कर रहे हैं और मेरिट्स पर केस के अब बात होनी है। इससे पहले चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि देखना ही होगा कि 342 का बयान नहीं हुआ और कुछ गवाहों पर जरा भी नहीं हो सकी, तो क्या हम अपील की तरफ जा भी सकते हैं, केस के मेरिट्स को देखा भी जा सकता है या नहीं। इस पर अली जफर साहब ने कहा कि ये गलती पाकिस्तान में प्रोसिक्यूशन की है और उनसे आप पूछें। और फिर अली जफर ने यह भी कहा कि मुझे मेरे क्लाइंट से मिलने की इजाज़त नहीं दी गई। यानी एक वकील अदालत में खड़ा हुआ केस लड़ रहा है और वो अपने क्लाइंट से मिलता नहीं है जो जेल के अंदर है, तो हदायत कहाँ से आ रही हैं। ये है दलील नंबर 2। यानी अगर कहीं पर डील होती तो ये केसेस इतनी तेज़ी से आगे ना बढ़ते। आप अली मीन गंडापुर के लिए तो दरवाजे खोलते हैं कि इमरान खान को समझाया जाए, मनाया जाए कि वो एहतजाज की कॉल को वापस दे दें, लेकिन अली जफ़र के लिए दरवाजे नहीं खुलते। तो ये जो डील वाला बयानिया है, फैसिलिटेट करने वाला बयानिया है कि इमरान खान मान गए, मेरा ख्याल है कि ये पिछले 72 घंटों में कई मरतबा इसे ज़िंदा किया गया और फिर ये अपनी मौत खुद ही मर चुका है और इस वक्त ये मुकम्मल तौर पे दफन हो चुका है, डील नहीं हो रही। रिव्यूज़, अगर आप इस्लामाबाद की बात करें तो वहाँ पर किस किस्म के इंतज़ामात किए गए हैं, मैं आपके सामने शहरी इक़्तिदार की एक पिक्चर रख देता हूँ कि हुकूमत अगर डील कर रही होती और खान साहब मान जाते तो फिर ये इंतज़ामात जो हैं वो किसके लिए किए जा रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस एहतजाज को कामयाब बनाने के लिए क्या तैयारियां की हैं, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। अडयाला जेल और उसके इतराफ़ जितनी भी सड़कें हैं जी, एक तो यहाँ पर दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है और 26 नवंबर तक दफ़ा 144 का नफाज रहेगा, ताकि अगर किसी किस्म के जुलूस का रुख जो है वो अडयाला जेल की तरफ होता है तो लोगों को रोका जा सके। तो पिंडी शहर को 50 से ज़ायद मकामात पर बंद कर दिया गया है, रैलियों पर पाबंदी है, जलसे जुलूस पर पाबंदी लगा दी गई है। और फिर वज़ारत दाखिला ने चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा को एक ख़त लिखा और उन्होंने कहा जी कि ये जो आप गाड़ियाँ दे रहे हैं और तहरीक इंसाफ का जो एहतजाज की तैयारियाँ की जा रही हैं, इसमें सरकारी मशीनरी को किसी सूरत भी इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। चीफ सेक्रेटरी की तब्दीली के लिए अली मीन गंडापुर जब से कुर्सी पर बैठे हैं वो कोशिशें करते रहे, लेकिन वफाक ने उनकी बात नहीं मानी और चीफ सेक्रेटरी एक तरह से उनका बंदा है जो वहाँ पर बैठकर हर चीज़ की खबर वफाक को, हुकूमत को और इस हुकूमत के प्यार करने वालों को मुसलसल देता है। तो ये ख़त तो उन्होंने लिखा है, लेकिन क्या चीफ सेक्रेटरी की मानी जाएगी? कभी भी नहीं मानी जाएगी। चीफ सेक्रेटरी अकेला है, वो पूरा सूबा है, तो ये चीफ सेक्रेटरी के ज़रिए केपी को कंट्रोल करना चाहते हैं। वो इसमें ना एक और भी बड़ी दलील है। अगर आप फैसल करीम कुंडी के बयानात को देखें तो आपको ये पता चलेगा मुज़ाकरात की नाकामी और इमरान खान का ना मानना ये दलील कैसे है कि वो आज टेलीविज़न चैनल पर आए, उन्होंने कहा जी कि सूबे के अंदर हालात ख़राब हैं। भाई आंखें खोलो, ये वाहिद सूबा है जहाँ पर दहशतगर्दी आज की नहीं है, पिछले कई दहाइयों से आपकी हुकूमतें भी इस सूबे में रही, इस मुल्क के अंदर आप भी इस सूबे को कंट्रोल करते रहे, तो ये दहशतगर्दी आज की नहीं है, बहुत पुरानी है। और फिर फैसल करीम कुंडी का इस मौके पर बोलना और कहा कि जी ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई जाए, वो शायद केपी को जो है वो फतह करना चाहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होगा। फैसल करीम कुंडी का ऐसे मौके पर बोलना ऑब्वियसली मुज़ाकरात जो ये चाहते थे और जो डील ये इमरान खान के सामने रख रहे थे, इसका इमरान खान की तरफ से इनकार, ये एक बड़ा वाज़ेह सबूत है। और जो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाएं, आप जो मर्ज़ी करें, लेकिन ये एहतजाज अब हर सूरत होकर रहेगा। फिर व्यूअर्स, एक और जो चीज़ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त क्या करने जा रही है। एक तो जी सूबाई वज़ीर हायर एजुकेशन केपी मीना खान ने बताया कि वज़ीर आला अली मीन गंडापुर की हिदायत पर
24 नवंबर को एहतजाज के लिए रेस्क्यू गाड़ियां पीटीआई काफिलों के साथ जाएंगी। जरूरत पड़ी तो प्राइवेट गाड़ियां भी किराए पर ली जाएंगी। इंटरनेट सर्विस को मुकम्मल तौर पे जी बंद किया जा रहा है। मेरी आज पाकिस्तान में लैंडलाइन पे बात हुई है तो पता ये चला है कि जो इंटरनेट की सर्विस अभी से मुतासिर होना शुरू हो गई है। तो व्यूअर्स, मोबाइल फ़ोन के ऊपर अगर आप हमारा ये प्रोग्राम देख रहे हैं और आपका कनेक्शन जो है ऑब्वियसली उसे इंटरप्ट किया जाता है, तो आप जो लैंडलाइन इंटरनेट है उसके ऊपर ऑब्वियसली स्विच करके इस प्रोग्राम को देख सकते हैं। और ये पैगाम आप अपने तमाम ग्रुप्स के अंदर भी शेयर करें, क्योंकि इंटरनेट इन्होंने अब बंद कर देना है। ये भी बताया जा रहा है कि जो लैंडलाइन वाला इंटरनेट है उसे भी बंद किया जाएगा। पहले तो आमतौर पे ये होता है ना कि मोबाइल इंटरनेट को आप बंद करते हैं, लेकिन कुछ इलाकों में इंटरनेट को बंद नहीं किया जाएगा, सर्विसेज जो हैं वो बहाल रहेंगी। मोबाइल को मुकम्मल तौर पर 22, 23 और 24 ये भी कहा जा रहा है कि इसकी सर्विस को मुअत्तल किया जाएगा, क्योंकि खबरें व्यूअर्स ऐसी आ रही हैं कि इन्हें मालूम था कि पंजाब से जो काफिले निकलेंगे आपने उन्हें रोकना है। तो झेलम और इसके साथ साथ अटक और फिर इसके अलावा दीगर जो पंजाब से सड़कें इस्लामाबाद की तरफ जाती हैं वहाँ पर पुलिस की भारी नफरी को तैनात जो है वो करने की तैयारी की जा रही है। और ख़बर ये भी आ रही है कि बहुत सारे स्पॉट्स के ऊपर रेंजर्स के जवानों को पहले ही तैनात कर दिया गया है। खबर ये भी है व्यूअर्स कि जब 4 से 5 लोग अगर आप किसी गाड़ी में देखें, उनसे उनके शनाख्ती कार्ड चेक किए जाएं, और अगर आपको पता लगे कि ये लोग इस्लामाबाद में एहतजाज में शमूलियत के लिए जा रहे हैं तो आप उन्हें वहीं पर गिरफ्तार कर लें। अगर फैमिलीज जा रही हैं तो उनको जाने दिया जाए, और अगर बसेस के अंदर लोग इस्लामाबाद का रुख करते हैं तो उनको भी रोका जाए। अभी कैसे रोकेंगे? देखें जी, एक तो जितनी भी आपकी जो लोकल ट्रांसपोर्ट है उसे बंद करने की कोशिश की गई। 2 रोज़ पहले ये खबर आई थी कि कुछ ऐसी वजूहात हैं जिसकी बुनियाद पर जो लोकल ट्रांसपोर्ट है वो शहर से बाहर नहीं जाएगी। अब ये एक नया पाकिस्तान के अंदर कानून जो है वो बनाने जा रहे हैं कि लोग अपनी जो डेली रूटीन के जो मैटर्स हैं वो भी आप उन्हें पूरा नहीं कर सकते, क्योंकि रियासत की तरफ से ही हुक्म आया है। क्योंकि इनको ख़तरा ये है कि मुसाफिर बनकर बहुत सारे लोग इस्लामाबाद पहुंचेंगे और इस एहतजाज में वो शरीक होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली काफ़ी दिनों से जारी है कि लोगों को किस तरह आपने पहुंचाना। ये नहीं हो सकता कि इधर से हज़ारों की तादाद में लोगों को आप निकालें और सामने पुलिस हो और आपका आमना सामना हो जाए और आप फिर उसे क्रॉस करने की कोशिश करें। अगर आपने इस एहतजाज को कामयाब बनाना था तो आपको पहले ही इस्लामाबाद पहुंचना है। और 23 तारीख बहुत दूर है, 24 तारीख बहुत दूर है, क्योंकि उस दिन आपको शहरी इक़्तिदार में दाखिल होने के लिए पुलिस का सामना करना पड़ेगा। व्यूअर्स, ये भी खबर आ रही है कि पीटीआई की जानिब से कि 22 नवंबर से मोबाइल इंटरनेट सर्विस पर फायरवॉल एक्टिव कर दी जाएगी। फायरवॉल एक्टिव होने से इंटरनेट सर्विस स्लो, जबकि सोशल मीडिया ऐप्स, वीडियोस, ऑडियोज डाउनलोड नहीं की जा सकेंगी। आपने पिछले महीने कुछ खबरें ऐसी भी आई, उससे पहले भी खबरें आती रही कि जब आप कोई मैसेज, ऑडियो, वीडियो शेयर करते हैं ना तो वो किसी भी व्हाट्सएप ग्रुप में जा नहीं रही थी। लास्ट टाइम इस धरने की, इस एहतजाज की कवरेज को अगर देखा जाए तो बहुत सारे जवान ऐसे थे जिन्होंने मैदान में खड़े होकर पुलिस का मुकाबला किया और फिर उन वीडियोस को भी बनाया। हवाई फायरिंग होती रही। तो एक इंटरनेट एक ऐसी चीज़ थी कि ये सोशल मीडिया पर चीज़ें शेयर हो रही थी। ये भी बहुत इंटरेस्टिंग होगा कि लोग वीडियोस बना रहे होंगे और वो शेयर नहीं हो रही होंगी, तो कब तक आप इसे बंद करेंगे? अल्टीमेटली वो तमाम वीडियो सोशल मीडिया पर जानी ही जानी है। लोगों को पता चलेगा, दुनिया को पता चलेगा कि एक सूबा वफाक में एंटर हो रहा है और वहाँ के लोगों पर शेलिंग की जा रही है, पूरी रियासत को इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारा शायद यही काम रह गया है कि आप एक जमहूरी जो तरीके से जो एहतजाज है आप जब उसे रोकते हैं तो पूरी रियासत को एक तरह से रियासत ने खुद ही यरगमाल बना लिया। अगर इन लोगों को जाकर किसी जगह पुरसकून तरीके से बैठने दिया जाए और ये एहतजाज करें तो इससे जमहूरियत किस तरह ख़तरे में पड़ेगी, बल्कि जमहूरियत मजबूत होगी। दुनिया ये देख रही है सर, ये जमहूरियत ख़तरे में नहीं बल्कि आपकी आमरीत ख़तरे में है, जो पिछले कई बरसों से हम इस मुल्क के अंदर देख रहे हैं। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से खबर ये भी आ रही है कि पीटीआई ने जी एक खुसूसी स्क्वाड तैयार किया है। जो पहला रुख किया था अली मीन गंडापुर ने रावलपिंडी की तरफ, अगर आपको याद हो तो सबसे आगे अली मीन गंडापुर थे, शेलिंग हो रही थी, मशीनरी पीछे फंस गई और मशीनरी जो थी उसको इस्तेमाल नहीं किया जा सका, यूटिलाइज नहीं किया जा सका कंटेनर्स को हटाने के हवाले से। तो अली मीन गंडापुर को वापस जाना पड़ा। खान साहब ने कहा कि अगर ये पहुंच जाता तो ये आज लीडर होता। फिर हमने ये भी देखा कि इन्होंने अपनी स्ट्रैटेजी को चेंज किया, खंदकें खोदी गई हुकूमत की तरफ से। तो जो मशीनरी थी इसको सबसे आगे रखा गया
کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کا قافلہ جب بھی روانہ ہوگا اسلام آباد کی طرف تو مشینری آگے ہوگی، راستے مشینری کھولتی جائے گی اور تحریک انصاف کا قافلہ آگے بڑھتا جائے گا. ٹھیک ہے، اب ہونے یہ جا رہا ہے کہ مشینری سب سے آگے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ تقریباً 10,000 کے قریب جو اسپیشل اسکواڈ تیار کیا گیا ہے کارکنوں کا، یہ اس قافلے کے آگے چلے گا، جو راستہ بنائے گا، کیونکہ حکومت نے اس دفعہ جو تیاری کی ہے وہ پہلے سے زیادہ ہے. تو اسے کاؤنٹر کرنے کے لیے آپ کو یاد ہوگا کہ رات بھی جب لاسٹ ٹائم رات ہونے سے پہلے جب یہ انٹر ہو رہے تھے اسلام آباد کی حدود میں تو اس وقت شیلنگ کی گئی اور تمام لوگوں نے رات جو ہے وہ جھاڑیوں میں گزاری پہاڑ کے اوپر، اور تاکہ شیلنگ سے بچا جا سکے. تو اس دفعہ دوبارہ ان سپورٹس کی مارکنگ کر دی گئی ہے، ریکی کی گئی ہے، اور 9,000 کارکنان کو سب سے آگے یہ چلائیں گے، اور یہ اسکواڈ کو شیلنگ سے بچاؤ کا سامان بھی دے دیا گیا ہے. یعنی بھرپور تیاری سے آ رہے ہیں. اس دفعہ ایسا نہیں ہے کہ لوگ مار کھائیں گے اور بغیر تیاری کے، جس طرح ہم نے 2 جو احتجاج تھے، جو سب سے پہلا جو احتجاج تھا وہاں پہ دیکھا. اچھا، اس پہ ایک اور بھی کام انہوں نے یہ کیا کہ مانیٹرنگ سیل جی قائم کر دیا گیا ہے. اس مانیٹرنگ سیل کا مقصد کیا ہے کہ ایک تو احتجاج کے حوالے سے چیزیں اپڈیٹ کی جائیں، فوٹیجز کو اس مانیٹرنگ سیل سے پاکستان کے سوشل میڈیا پر اپلوڈ کیا جائے گا، نمبر 1. پھر دوسری چیز یہ ہے کہ جو لوگ اس احتجاج میں شامل ہیں ان کی بھی مانیٹرنگ ہو رہی ہوگی، کون سا قافلہ کہاں پر موجود ہے، کون اسے لیڈ کر رہا ہے، لسٹیں تیار کی گئی ہیں. اور پھر یہ بھی دیکھا جائے گا کہ اگر کوئی راستے سے غائب ہوتا ہے تو اسے بھی مانیٹر کیا جائے گا اور بتایا جائے گا کہ دیکھیں انہوں نے آئے ویڈیوز بنائی اور اس کے بعد جو ہیں یہ غائب ہو گئے. تو اب آپ چھپ نہیں سکیں گے، کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف نے یہ مانیٹرنگ سیل جو ہے وہ بنا دیا ہے. ویورز، جو ایک اور جو امپورٹنٹ چیز ہے یہ مذاکرات اور ملاقاتوں کے حوالے سے، اور اسد قیصر صاحب کی گفتگو ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ 24 نومبر کے احتجاج کے لیے ہم نے حکمت عملی تبدیل کی ہوئی ہے. پشاور، مردان، چارسدہ اور نوشہرہ کے کارکنان صوابی سے اسلام آباد جائیں گے، باقی اضلاع کے کارکنان مختلف روٹ سے اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے. علی امین گنڈا پور کے ساتھ مذاکرات کے لیے رابطہ ہوا، اور اہم بات یہ ہے کہ عمران خان نے علی امین کو مذاکرات کی اجازت دی ہے. اب دیکھنا ہی ہے کہ حکومت کتنا سنجیدہ رویہ اختیار کرتی ہے اور اس کو کس ایجنڈے کو وہ آگے بڑھاتی ہے. اب جی حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان 2 ملاقاتیں ہوئی. اب یہ حکومت کا نام بار بار دیا جا رہا ہے، لیکن اب یہ معاملہ کیا ہے؟ ایک رپورٹ انصار عباسی صاحب کے ذریعے یہ باہر نکالتے ہیں، اور اسیسمنٹ اور دونوں طرف سے اف اینڈ بٹس لگا کر اس خبر کو ہم نے مسلسل پچھلے کئی دنوں سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ پریزنٹ کی جاتی ہے. اس خبر میں کیا کہا گیا آپ ذرا خود غور کیجئے گا، اور اتنا گیس ورک تو پاکستان میں عام آدمی بھی کر سکتا ہے، کیونکہ ایک طرح سے پاکستان تحریک انصاف کی تمام جو سٹرگل ہے اسے سبوتاج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس خبر کے مطابق انصار عباسی صاحب یہ کلیم کرتے ہیں کہ مذاکرات سے قبل مشاورتی عمل میں مصروف شخصیات باضابطہ مذاکرات کا عمل شروع کرنے کے لیے کسی معاہدے پر اتفاق کر لیتی ہیں تو حتمی منظوری کے لیے وہ اپنی اپنی متعلقہ اعلیٰ قیادت سے رجوع کریں گی. یعنی ifs and buts کہ اگر یہ ہو گیا، بھائی انڈرسٹوڈ سی ایک بات ہے کہ جو مذاکرات جو عمل اگر شروع ہوتا ہے تو دونوں طرف سے جتنی بھی ڈیمانڈز رکھی جائیں گی تو انہوں نے جا کے اپنی قیادت کو بتانا ہے کہ جناب خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں اور حکومت یہ کہہ رہی ہے. لیکن یہ خبر ہے پاکستان میں. پھر دوسری چیز انہوں نے یہ کہی کہ اس کا مطلب ہے کہ پی ٹی آئی کے معاملے میں موجودہ مذاکرات میں شامل افراد عمران خان سے منظوری لیں گے. تو سر ایک منظوری کس سے لینی ہے؟ منظوری عمران خان سے ہوگی، یہ عمران خان کی کال ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگ کئی دفعہ یہ کہہ چکے جب ان سے رابطہ ہوا، علی محمد خان، علی امین گنڈا پور، اسد قیصر، پاکستان تحریک انصاف کی دیگر قیادت، کہ اگر آپ نے اس احتجاج کو کینسل کرنا ہے بھائی ہمارے پاس نہ آؤ، جا کے عمران خان قیدی نمبر 804 سے بات کرو، وہ تمہیں بتائے گا. اگر وہ کال واپس لیتا ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، ہم تو حکم کے غلام ہیں، یہ جماعت اس کی ہے، یہ لوگ اس کے ہیں. اگر عمران خان ان لوگوں کو کہہ رہا ہے نکلو تو ہم اس قافلے میں شامل ہیں، ہم امانت کے امین ہیں، ہمارے سے فیصلے مت کرواؤ. فیصلے یہ مسلسل یہ پیغام دیا گیا، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ پھر عمران خان سے منظوری لی جائے گی. چلیں خبر کو مان لیتے ہیں اس حد تک. حکومت کے معاملے میں دیکھیں تو وہ اہم شخصیت اس وقت پی ٹی آئی کے ساتھ بات چیت میں مصروف ہے. دونوں فریقین کے درمیان مذاکرات کے آغاز کے لیے وزیر اعظم اسٹیبلشمنٹ کی منظوری حاصل کرے گی. سر یہ منظوری سے ہی ہو رہا ہے، ایسے نہیں ہو سکتا کہ جیل کے دروازے آپ کھول دیں. یہ ان کی منظوری ہے، مذاکرات کو آگے بڑھانا یہ منظوری کے بغیر نہیں ہو رہا. اور میری اطلاع تو یہی ہے کہ جو ڈیمانڈز حکومت نے رکھی کہ آپ اس احتجاج کی کال کو واپس لینے باقی باتیں کریں گے، وہ تسلیم نہیں کی گئی.
اور احتجاج کس لیے ہو رہا ہے؟ اس لیے ہو رہا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی حکومت کے خلاف اور 3 مطالبات کی منظوری کے لیے میدان میں آئے ہیں. اگر وہی آپ نہیں مانیں گے تو پھر بریک تھرو جو ہے وہ نہیں ہو سکتا. باقی بھی انہوں نے ifs and buts سے یہ خبر جو ہے وہ رپورٹ تو کر دی ہے, لیکن اس میں کوئی صداقت نہیں ہے. باسی صاحب کی بہت ساری خبریں نا کسی کی خواہش ہوتی ہے, کسی کا پیغام ہوتا ہے, اور وہ اسے منو ان جو ہے وہ پرنٹ کر دیا جاتا ہے. اب جو انہوں نے اور باتیں کہی ہیں آئی تھنک یہ ریلیونٹ ہی نہیں ہے. لیکن ویورز میں آپ کو یہ خبر دے دوں کہ جو بریک تھرو کی صورت میں مذاکراتی عمل شروع ہوگا. دیکھیں بریک تھرو تو ایک ہی طرح ہوگا نا کہ اگر عمران خان بات مان لیتے ہیں, جو خان صاحب نے انکار کر دیا, کیونکہ عمران خان صاحب یہ ایک ٹریپ ہے. پہلے بھی آپ کے لوگوں نے آپ کی اس کال کو سیریس نہیں لیا, عوام ناراض ہو گئی. عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہے, آپ کو ڈرنے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. پاکستان کی عوام یہ جو قربانی عمران خان دے رہا ہے نا, یہ پاکستان کی عوام کے لیے دے رہا ہے, اور عوام کو اس بات کا احساس ہے, اور یہ نظام زیادہ دیر جو ہے وہ نہیں چل سکے گا. بیرسٹر سیف نے جی اسی حوالے سے اسی نقطے کو اٹھایا جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ محسن نقوی ہوں یا کوئی اور ایسی شخصیت کے ساتھ بات ہوگی جو اسٹیبلشمنٹ سے منسلک ہے, یعنی پیغام لے کر جائے. اچھا, حکومت احتجاج کی کال واپس لینے کا کہہ رہی, لیکن جب ہمیں نظر آئے گا کہ حکومت سنجیدہ ہے تو ہم احتجاج کی کال واپس لینے یا نہ لینے کے بارے میں غور کریں گے. اچھا, اب یہ ہونا نہیں ہے جی. اگر پاکستان تحریک انصاف اس موڑ پر آ کر پیچھے ہٹ جاتی ہے تو اوبویسلی اس کا ایک بہت بڑا سیاسی نقصان ہوگا. اور میں آپ کو ایک بات بتا دیتا ہوں کہ اگر یہ سنجیدہ ہوتے تو نواز شریف صاحب نے کی درخواست تھی, اور انہوں نے الیکشن کمیشن کو ایم این نے عادل بازئی کو ڈی سیٹ کرنے کے حوالے سے ایک ریفرنس بھیجا. آپ کو یاد ہوگا آئین کے آرٹیکل 63A کے تحت عادل بازئی کی نشست خالی قرار دینے کی درخواست کی گئی. عادل بازئی کی نااہلی کا ریفرنس پارٹی صدر نواز شریف نے اسپیکر کو بھجوایا. عادل بازئی نے بجٹ سیشن کے دوران پارٹی ہدایت کی خلاف ورزی کی تھی. الیکشن کمیشن نے NA 262(1) کی نشست کو خالی قرار دیتے ہوئے عادل بازئی نے 26ویں ترمیم پر ووٹ نہیں دیا. دیکھیں جی, اس میں مسئلہ یہ ہے کہ اگر عادل بازئی واقعی اگر آپ کا بندہ تھا جو وہ کلیم کرتا ہے نہیں ہوں میں آزاد تھا, تو مجھے یہ بتا دیں کہ 63A جو فیصلہ آیا اس کے اوپر عمل کرتے ہوئے تو یہ بھائی جس مرضی کو ووٹ دیں. یہ کس طرح سے, کس فیصلے کے تحت؟ یعنی اگر آپ کی پارٹی کا بندہ اور وہ اس پہ عمل نہ کرے تو آپ کارروائی کریں گے, اسے نااہل قرار دیں گے. یہاں پر تو لوٹائزم کی بنیاد آپ نے رکھ دی, لوٹا فیکٹری آپ نے بنا دی. یہ فیصلہ عدالت میں جی چیلنج ہوگا, اور 261 کی نشست کو خالی قرار دیا جانا ہے الیکشن کمیشن کا. اوبویسلی یہ ایک بھونڈی قسم کی حرکت کی گئی ہے, چونکہ یہ واقعی اگر آپ کا تھا. بجٹ سیشن کی آپ بات کر رہے ہیں, یہاں پر تو ہوتا نہیں جی کہ اس کا اطلاق ماضی سے ہوگا, تو اس کا اطلاق ماضی سے کیوں نہیں ہوگا؟ تو الیکشن کمیشن کا یہ فیصلہ اوبویسلی عدالت میں گیا تو یہ اڑ جائے گا, اور یہ ایک دلیل ہے کہ کاروائیاں جو ہے نا وہ رک نہیں رہی, اور حکومت سنجیدہ نہیں ہے. حکومت اس وقت ایک طرح سے بدلہ لے رہی ہے پاکستان کی عوام سے, اور یہ پاکستان کی عوام نے اب فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کس طرف کھڑے ہوں گے. بھیڑ بکریاں بننا ہے, چونٹیاں بننا ہے کہ پروں کے ساتھ اڑنا ہے, یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے. اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.